अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद रफ़ीक मुग़ल और आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं जिसमें आपका खैर मक़दम। जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की जो कॉल पर आज़ाद कश्मीर भर के अंदर पहिया जाम और शटर डाउन हड़ताल का सिलसिला है, वो आज तीसरे रोज़ भी जारी है। उसको 3 रोज़ हो चुके हैं। पहले रोज़ एक डेडलाइन दी गई थी, उसका क्या बना, और दूसरे रोज़ एक और डेडलाइन दी गई थी। जब पहले रोज़ की डेडलाइन दूसरे रोज़ हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने नहीं मानी, तो दूसरे रोज़ एक तीसरे रोज़ की डेडलाइन दी गई थी, जो आज दिन 11 बजे ख़त्म हुई। अब उससे आगे का क्या लाएअमल है, अब ये क्राउड किस तरफ जा रहा है, इसके ऊपर बात करेंगे और इसके साथ-साथ आपको ये भी बताएँगे कि कल जो है, यानी कि जो आने वाला रोज़ होगा, इतवार का रोज़ 8 दिसंबर को, कल क्या होने जा रहा है, किस चीज़ का घेराव होने जा रहा है, उसके ऊपर आज हम बात करेंगे। लेकिन अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए, इसको लाइक भी कीजिए, इसका बेल आइकन भी दबाइए ताकि हमारी ये वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंचती रहें। नाजरीन, जैसा कि आपकी इल्म है कि जॉइंट एक्शन कमेटी जो है, जिसका पूरा नाम है जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी, उसने एक हड़ताल की कॉल दे रखी है, जिसके बुनियादी 2 मुतालबात हैं। एक मुतालबा यह है कि जो आज़ाद कश्मीर के अंदर इस वक्त मुतनाज़ा सदारती आर्डिनेंस है, जिसे सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी के दस्तखतों से जारी किया गया, और जिसे हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने, अनवारुल हक की हुकूमत ने इसको जारी किया है, इसको जो है वो ख़त्म किया जाए। ये आर्डिनेंस जो है, ये कतगन आयद करता है लोगों के इज्तिमा पर, लोगों के बोलने पर, 4-6 लोगों की गैदरिंग पर, और अपने हुकूक मांगने पर अगर लोग इकट्ठे होते हैं, हुकूमत के ख़िलाफ़ बात करते हैं, तो उसके ऊपर ये इज्तिमा जो है ये कतगन आयद करता है, जो कि बुनियादी इंसानी हुकूक की भी खिलाफ वर्जी है, शहरी आज़ादियों की भी खिलाफ वर्जी है, और जो जमहूर की आवाज़ है, आवाज़ को दबाने के मुतरादफ एक आवाज़ का कत्ल है, इंसानों के ऊपर जबर है। इस कानून को ख़त्म करने के हवाले से ये एहतजाज है। और इसके साथ साथ जो दूसरा बड़ा मुतालबा था, वो ये था कि जो इस वक्त तक अवामी हुकूक के मुतालबात के हक में, अवामी हुकूक मांगने के जुर्म में जो लोग जेलों के अंदर गिरफ्तार हुए, जिनको गिरफ्तार किया गया है, जिनको पाबंद सलासल अभी तक रखा गया है, उनको रिहा किया जाए। इन मुतालबात को लेकर के 5 दिसंबर से हड़तालों का सिलसिला जो है वो शुरू हुआ। पहली हड़ताल 5 दिसंबर को हुई, और 5 दिसंबर की हड़ताल में जो अवामी एक्शन कमेटी के तर्जमान है शौकत नवाज़ मीर, उन्होंने हुकूमत आज़ाद कश्मीर को अल्टीमेटम दिया दूसरे रोज़, यानी 6 दिसंबर तक का, 6 दिसंबर दिन 12 बजे तक का, कि आप हमारे मुतालबात को तस्लीम करें। हुकूमत के कानों पर जू नहीं रही की। फिर जो गुज़िश्ता रोज़ था 6 दिसंबर का, उसमें अवामी एक्शन कमेटी ने एक और अल्टीमेटम दिया आज दिन 11 बजे तक का, कि हमारे ये 2 मुतालबात मंजूर किए जाएँ, कैदियों को रिहा किया जाए, और उसके बाद जो मुतनाज़ा सदारती आर्डिनेंस है उसका खात्मा किया जाए। लेकिन इस दौरान वज़रा जो हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते रहे, हुकूमत आज़ाद कश्मीर के जो वज़रा थे, और वो मुज़ाकरात भी करते रहे। मुज़ाकरात डेडलॉक का शिकार रहे। वो डेडलॉक किन बातों पर रहा, वो क्यों आगे बात चल नहीं सकी, लेकिन उसका नतीजा ये निकला कि जो हुकूमत है उसने यकीनी तौर पर बात नहीं मानी, और जो अवामी एक्शन कमेटी है उसने अपने एहतजाज को तसलसल के साथ जारी रखा। आज दिन 11 बजे तक की एक डेडलाइन थी, उसके ऊपर जो हुकूमत आज़ाद कश्मीर के वज़रा थे, जिसकी सरबराही जो है वो वज़ीर इत्तलात आज़ाद कश्मीर पीर मज़र सईद शाह साहब है, वो कर रहे हैं। उन्होंने हुकूमत आज़ाद कश्मीर के इमाम पर, हुकूमत आज़ाद कश्मीर के बिहाफ पर मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू किया, और आज भी उन्होंने एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करने के बाद वो जो जॉइंट एक्शन कमेटी के ज़िम्मेदारान हैं उनसे मिले, और उनकी तरफ वो मुज़ाकरात के लिए गए। तब तक जॉइंट एक्शन कमेटी के प्लेटफॉर्म पर, उनकी कॉल पर तमाम के तमाम लोग जो है वो मुजफ्फराबाद, अपर अड्डा, लाल चौक के अंदर जमा हो चुके थे, और उन्होंने ऐलान ये कर रखा था कि अगर आज दिन 11 बजे तक की हमारी जो ये कॉल है, इसको जो डेडलाइन है, इसके ऊपर जो है वो अगर मुतालबात पूरे नहीं होते, तो हम आज़ाद कश्मीर के जो दाखिली रास्ते हैं, जो पाकिस्तान से आज़ाद कश्मीर की जानब दाखिल होते हैं, वो तमाम के तमाम रास्ते बंद करेंगे, उसकी तरफ मार्च करेंगे। लेकिन ये वज़रा वहाँ पर पहुँच गए। इन्होंने जो है वो मुज़ाकरात की बात की। लोग जो है उस वक्त बहुत गुस्से में थे। लोगों का जम गफ़ीर जो था वो गज़बनाक था। जो अवामी एक्शन कमेटी थी, उन्होंने वज़रा को बचा करके लोगों के गैज़ व गज़ब से वो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के दफ्तर में लेकर
کر کے گئے, وہاں پر مذاکرات کا تسلسل چلا, مذاکرات پھر ڈیڈ لاک کا شکار ہوئے, مذاکرات پھر آگے نہیں بڑھے. اب دو باتیں ہیں, ایک بات یہ ہے کہ آپ جو وہ آرڈیننس ہے اس کو معطل کر دیں, دوسرا یہ ہے کہ لوگوں کو رہا کر دیں. اس کے اوپر حکومت جو ہے وہ انوار سرکار جو ہے مکمل طور پر آکڑی ہوئی ہے. انوار الحق جو ہے وہ اس وقت اکڑ کا مظاہرہ کر رہے ہیں, وہ انا کا مظاہرہ کر رہے ہیں, وہ اس بات کو مان نہیں رہے, تسلیم نہیں کر رہے. تو اس ڈیڈ لاک کے بعد حکومت آزاد کشمیر کے جو وزراء تھے انہوں نے آدھے گھنٹے کا ٹائم مانگا, وہ وہاں سے چلے گئے, لیکن وہ مذاکرات کامیاب نہیں ہو سکے. اس وقت کی تازہ ترین صورتحال جو ہے وہ یہ ہے کہ جو شوکت نواز میر صاحب کی کال پر پورے ریاست جموں کشمیر کے اندر جو جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ہے جس کے ممبر ہیں شوکت نواز میر, انہوں نے وہاں پر یہ اعلان کیا, انہوں نے کہا کہ اب ہم پاکستان کے داخلی راستوں کی جانب بڑھیں گے, جو برار کوٹ کے مقام پر, جو کوہالہ کے مقام پر ہے, وہاں پر جا کر کے دھرنا دیں گے. میں یہاں پر ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے یہ مکمل عوام کا خیال رکھ کر کے احتجاج کر رہی ہے. ابھی تک کے 3 روزہ جو احتجاج ہے یہ بڑا پرامن تھا, اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر یہ بھی بتاتا چلوں کہ احتجاج میں ریلیکس دیا جاتا رہا تاکہ لوگ جو ہیں وہ اپنی اشیاء خرد و نوش خرید سکیں, اپنی ضروریات پوری کر سکیں, جو دور دراز سے آ رہے وہ واپس پہنچ سکیں اور اپنے گھروں کو پہنچ سکیں. یہ ریلیکس عوامی ایکشن کمیٹی کی جانب سے دیا جاتا رہا. اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے, ایک تو یہ پرامن لوگ ہیں, دوسرا یہ لوگوں کے حقوق کا خیال رکھ رہے ہیں, تیسرا یہ تمام دائرے کے اندر رہتے ہوئے اپنا احتجاج جو ہے وہ جاری رکھے ہوئے ہیں. اس وقت کی تازہ ترین صورتحال یہ ہے کہ داخلی راستوں کی جانب قافلے بڑھ چکے ہوئے ہیں. اب اللہ خیر کرے حکومت کسی اوچھے ہتھ کنڈے پر نہ آئے, مار داڑ پر نہ آئے, کیونکہ یہی حکومت آزاد کشمیر ہے جس نے گزشتہ سال مئی کے اندر جو کشمیری نوجوانوں کو شہید کروایا تھا. اب اس طرف حکومت نہ چلی جائے. اب ان راستوں کی جانب بڑھ چکے ہیں, بمبر سے لے کے توبڑ تک, یعنی نیلم ویلی سے, مظفر آباد سے, باغ سے, رولا کوٹ سے, کوٹلی سے, میرپور سے, بمبر سے, تمام کے تمام لوگ جو ہیں وہ سڑکوں پر نکل چکے ہوئے ہیں, وہ احتجاجی مارچ کے اندر شامل ہیں. وہ پاکستان کے جتنے انٹری پوائنٹس ہیں, جو ڈسٹرکٹ بمبر کو لگتے ہیں وہ بھی, جو ڈسٹرکٹ میرپور کو لگتے ہیں وہ بھی, جو باقی اضلاع کو لگتے ہیں, جو آزاد پتن کا راستہ ہے, جو کوہالہ کا راستہ ہے, جو برار کوٹ کا راستہ ہے, وہاں پر یہ لوگ پہنچیں گے, وہاں احتجاج کریں گے, وہاں احتجاج کر کے ان داخلی راستوں کو بند کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ عوامی ایکشن کمیٹی کا جو کل کا لائحہ عمل ہے متوقع طور پر وہ یہ ہو سکتا ہے کہ یہ اب آنے والے روز میں آزاد جموں کشمیر کی جو قانون ساز اسمبلی ہے اس کا گھراؤ کریں گے. اگر اس کی طرف یہ کراؤڈ واپس آتا ہے, نظام حکومت اگر رک جاتا ہے, کاروبار زندگی تو رکا ہوا ہے, اس کے ساتھ ساتھ اگر نظام حکومت بھی رک جاتا ہے تو یقیناً حکومت آزاد کشمیر کو پھر ان مطالبات کو ماننا پڑے گا اور تسلیم کرنا پڑے گا, کالے صدارتی آرڈیننس کا خاتمہ کرنا پڑے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی قیدی ہیں ان کو رہا کرنا پڑے گا. اگر کل اتنا بڑا اقدام اٹھایا جاتا ہے, اسمبلی کا گھیراؤ ہوتا ہے, اس کے باوجود اگر یہ حکومت کے کانوں پر جو نہیں رینگتی, اسی طریقے سے حکومت ڈرنے کا مظاہرہ کرتی ہے, اسی طریقے سے حکومت جو ہے وہ مذاکرات کے نام پر ٹائم گین کرتی ہے, لولی پاپ دیتی ہے, کچھ اور اقدامات کرتی ہے, تو پھر تو ہم یہی کہہ سکیں گے کہ کشتی نہ رہی ساحل نہ رہا, ساحل کی تمنا بھی نہ رہی, اے پوچھنے والے ظاہر ہے انجام ہمارا کیا ہوگا. اس سوچ میں غنچے زرد ہوئے, اس فکر میں کلیاں سوکھ گئی, آئین گلستہ کیا ہوگا, دستور بہاراں کیا ہوگا, ایک راز جو اب راز نہیں, سب اہل گلستہ جان گئے, ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہے, انجام گلستہ کیا ہوگا. ناظرین, آپ کو تمام کی تمام صورتحال لمحہ بلمحہ ہم آگاہ رکھتے رہیں گے. اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی, تب تک اپنے میزبان محمد رفیق مغل کو دیجیے اجازت, اپنا رکھیے بہت سا خیال, اللہ علیہ کے بان.